अच्छा फहद, जैसे आपने बताया कि आप बिकॉज यू हैव बीन अ टीम मेकर, आपने इतनी चैनल्स को रन किया, आप इतनी क्रिटिकल पोजीशंस पे रहे हैं, तो बहुत ज़रूरी है कि लोगों को पता हो कि जब आप कोई प्रोडक्ट बना रहे होते हैं हमारी शक्ल में, इंसानों की शक्ल में, उसमें से बेस्ट क्या होना चाहिए। तो आपने बताया कि एटीट्यूड टुवर्ड्स वर्क इट शुड बी 150%। बिल्कुल। लेकिन वो लोग जो फिर आपको कभी बहुत ज़्यादा चापलूसी कर दें या आपको इतनी तारीफें करें, तो हाउ डू यू डील विद दैट? क्योंकि वो भी होता ही होगा। मेरे ख्याल में देखिए, अगर आपकी अपनी सेल्फ अवेयरनेस ठीक हो, आपको पता है कि आप क्या हैं और क्या नहीं हैं, तो वो फिर दूसरों की ओपिनियन से स्वे नहीं करना चाहिए। वो हो जाता है। So it is difficult. Is it difficult to influence you? मेरा ख्याल है। I think so. So you are a tough guy. मैं कोशिश करता हूँ कि ज़हन अपना क्लियर रहे चीज़ों पे, चाहे वो काम का हो चाहे दीगर हो। गलत फैसले भी होते हैं, ऑब्वियसली होते हैं, लेकिन बैड डिसीजन इज स्टिल बेटर देन नो डिसीजन। तो इसलिए फैसले करने चाहिए और डट के करने चाहिए और कॉन्फिडेंस से करने चाहिए, चाहे गलत हो। सीखते हैं आप। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, आपने इतना ट्रैवल भी किया है और मुझे याद एक दफा आपने बताया था आपने इजरायली प्रेसिडेंट को भी इंटरव्यू किया हुआ है। ऐसे बहुत सारे कुछ बताएं जो बहुत इंटरेस्टिंग हुआ। काफी ज्यादा। एक तो इंटरनेशनली मुझे काम करने का भी बड़ा मौका मिला, ट्रैवल भी किया है जर्नलिज्म करते ही। बल्कि जब मेरा जो पहला पाकिस्तान में जियो टेलीविजन के साथ जो मैं प्रोग्राम करता था, तो जो पहला प्रोग्राम था वो एक्चुअली उस ज़माने में ये 2003 की बात है, वो उस वक्त साबिक इजरायली प्राइम मिनिस्टर थे उनका था, तो बहुत बड़ा, इट मेड अ लॉट ऑफ वेव्स। वो किस तरीके से हमने इंटरव्यू पकड़ा वो भी एक लंबी कहानी है, लेकिन बहरहाल वो हुआ था। तो उसके बाद फिर बीच में मेरा एक स्टिंट जो रहा है, मैं जर्नलिज्म से निकल के मैंने जाके थोड़ा सा गवर्नमेंट के साथ भी काम किया। उसमें बड़ा शोर मचा, लोगों ने कहा, बुरा भला कहा, बड़ी डिबेट हुई, जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए। बहरहाल वो एक इंडिविजुअल फैसला होता है। तो वहाँ भी मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला, एक्सपोजर जो मिलता है, चाहे आप टॉप लेवल पे आप लोगों से मिल रहे हैं, वर्ल्ड लीडर्स से मिल रहे हैं, मीटिंग्स में बैठ रहे हैं, वो मीटिंग्स जिनको आप हमेशा बाहर से कवर करते थे, अंदर बैठ के आप देख रहे हैं, चाहे वो ये सऊदी जो क्राउन प्रिंस हैं मोहम्मद बिन सलमान हैं, या टर्किश प्रेसिडेंट हैं तैयब एर्दोआन है, दीगर लोग हैं, तो उससे और कुछ ना हो, आपको बहुत ज्यादा समझ आती है। देखिए, मेरे ख्याल में आपको यानी मेरे लिए तो कम से कम ये था कि जी वो बहुत ज्यादा इतनी क्लोज प्रॉक्सिमिटी से जिस तरीके से डिसीजन मेकिंग हो रही है वो आपको समझ आती है, बोथ द गुड एंड द बैड। तो वो और आपका जो एक पर्सपेक्टिव है वो बहुत वाइड हो जाता है। अब मतलब मुझे तो उससे बहुत फ़ायदा हुआ, और अब चाहे मैं बात कर रहा हूँ या तज्जिया कर रहा हूँ या लिख रहा हूँ, आजकल तो मैं नहीं लिख रहा, लिखना भी शुरू करना है, तो वो उसमें बहुत बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। और जितना मुझे ट्रैवल करने का मौका मिला, जर्नलिज्म की खूबसूरती बतूल ये है कि आप लाइफ एक्सपीरियंसेस से आपका प्रोफेशन। लेकिन वो जर्नलिज्म है ही नहीं जिसमें प्रेशर्स ना हो। आपने प्रेशर्स के साथ कैसे डील किया? वो प्रेशर्स जो आपको जर्नलिज्म से रोकते हैं, आपको मिले ऐसे प्रेशर्स? देखिए, प्रेशर्स हर तरह के होते हैं, आजकल भी हैं, पहले भी रहे हैं। आपने पाकिस्तान में रहते हुए उनसे डील करना है। लेकिन आप तो ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस के साथ रहे ना जो वैसे भी, जिनका जो एक स्टांस है, एडिटोरियल पॉलिसी वो इतनी आज़ाद होती थी कि वर्किंग जर्नलिस्ट उतनी मुश्किल में नहीं आता था। लेकिन क्या आप आए? बिल्कुल, कई बार ऐसा हुआ कि आपको ऐसे काम करने पड़े एज अ पॉलिसी, जिससे आप कहते थे कि इन एन आइडियल वर्ल्ड ये नहीं होना चाहिए था, लेकिन आप प्रेशर्स में काम करते हैं। ये कोई सीक्रेट तो है नहीं कि पाकिस्तान में मीडिया के ऊपर हमेशा से प्रेशर्स रहे, कभी कम हो जाता है, कभी ज़्यादा हो जाता है। तो यू डील विद इट एंड यू लर्न टू डील विद इट कि कहाँ पे किस तरीके से लेके चलना है, कहाँ पे लेना है, कहाँ पे पोजीशन स्टैंड लेना है, कहाँ पे थोड़ा सा हल्का होना है। इट्स ऑल अबाउट। यानी कि आपके कहने का मतलब है कि ये मुमकिन है कि आप काम भी कर लें और सरवाइव भी कर लें, और सिर्फ सरवाइव करने के लिए बिलो द बेल्ट नहीं जाएं, काम भी कर सकते हैं सरवाइव, ये कहना चाहते? ये फाइन बैलेंस है। आपने बिल्कुल जो है वो उस साइड पे भी नहीं चले जाना और आपने एकदम बागी भी नहीं हो जाना। somehow you have to keep that balance। और वो मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस में उसको हम एडिटोरियल पॉलिसी कहते हैं, चाहे वो इदारे की पॉलिसी हो, चाहे वो आपकी अपनी जो भी आप बात कर रहे हैं वो हो, तो उसका तरीका है और इंटेलिजेंटली आप कर सकते हैं अगर करना चाहें। अच्छा, आप चूंकि किताबें भी पढ़ते हैं और बहुत कम लोग हैं जो कि किताबें पढ़ते हैं, ढूंढना पड़ता है आजकल लोग ऐसे कम होते जा रहे हैं। कल इनफैक्ट केडी वाज हियर एंड ही वाज गिफ्टिंग यू अ बुक, सो आई फेल्ट गुड कि ये शुक्र है ऐसे मनाजिर देखने को मिलते हैं, वरना कौन किसको आजकल किताब तोहफे में देता है। बिल्कुल। तो आपकी फेवरेट बुक कौन सी है?
ڈیفیکلٹ کوسچن. میں نے فکشن نان فکشن دونوں بہت پڑھی ہے, بہت زیادہ. بچپن میں تو فکشن بہت ہی زیادہ پڑھی ہے, اور اس کے بعد پھر نان فکشن بھی ہے, پھر آبویسلی پھر جرنلزم کے اوپر, پالیٹکس کے اوپر, بایوگرافیز. پھر جب سے ڈیجیٹل میڈیا کا رائز ہوا ہے تو پچھلے چند سالوں سے میں ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر کافی کچھ پڑھ رہا ہوں. سو اٹس اے گڈ مکس. سبھی بکس پڑھ لیتے ہیں, ہر طرح کی پڑھ. ابھی آج کا جو لیٹسٹ ہے میں پھر سے واپس ایک فکشن پڑھ رہا ہوں. اچھا, تو وہ جو ہے وہ اٹس اے پولیٹیکل تھرلر. تو وہ اچھا جو نان ریئل جیفری آرچر ایک بڑے مشہور آتھر ہیں, تو ان کو میں بچپن میں پڑھتا تھا. تو پھر آج میں اس دن یہاں پہ گیا تو میں نظر آئی, تو میں نے کہا چلو لیٹس. گیم آف تھرونز بڑا مشہور ہوا ہے, لوگوں نے سارا ٹی وی دیکھا ہے. میں نے پہلے سب سے پہلے اس کی اتنی موٹی موٹی کو 8-9 کتابیں پہلے میں نے ساری کتابیں پڑھی. کتابیں بھی ہیں, کتاب پہ بیسڈ ہے نا. اچھا اوکے. تو ایکچولی تو کتاب ہے, تو میں نے وہ میرے خیال میں 2-2.5 ہزار پیج ہیں. اچھا, میں نے پہلے وہ ساری کتابیں پڑھی, پھر اس کے بعد میں نے وہ دیکھا. اس لیے مجھے اتنا مزہ نہیں آیا, کیونکہ جو کتاب کا مزہ ہے وہ پھر اس طریقے سے ٹرانسلیٹ نہیں ہوتا. اچھا فہد صاحب, ایسے دل تو نہیں چاہ رہا, لیکن وی ہیو ٹو وائنڈ اپ. اچھا ایک بات بتائیں, یہ یو ون آف دا باسز, کول باسز ان فیکٹ, یو ایٹ ہیلدی, یو آر فٹ. ہاؤ ڈو یو ڈو دیٹ, اور اس کا انسپریشن کہاں سے آتا ہے؟ میں نے تقریباً 10 سال پہلے یہ اپنا لائف اسٹائل چینج کیا, اور یہ ریئلی میری لائف سے بڑی چینج ہوئی ہے. اور کیونکہ یہ ایک ہیلدی چیز ہے تو میں تو جو بھی ملتا ہے اس کو کہتا ہوں ضرور کریں. پوری زندگی آپ کی انرچ ہو جاتی ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ دن آپ کی صحت ٹھیک رہتی ہے. تو دیکھ بھال کے کھانا, یہ نہیں کہ آپ نے فاقے کرنے ہیں. ایک ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں کلین ایٹنگ, کہ آپ صاف کھا رہے ہیں, آپ روز مرغن چیزیں نہیں کھا رہے, ہیلدی نیوٹرینٹس آپ کے پورے آ رہے ہوں, آپ کی کاربوہائیڈریٹس, پروٹین, گڈ فیٹس کا گڈ بیلنس ہو. آپ باقاعدگی سے ایکسرسائز میں کرتا ہوں, باقاعدگی سے میری لائف میں اس کا بڑا ایک امپورٹنٹ رول ہے, سب کو کرنی چاہیے. سو بیسکلی جسٹ ہیلدی لائف اسٹائل. یہ اس سے ذہن بھی آپ کا فریش رہتا ہے, جسم بھی فریش رہتا ہے, اور سب سے امپورٹنٹ آپ کا رویہ بھی ٹھیک رہتا ہے. اچھا فہد صاحب, مجھے تو لگ رہا تھا کہ اس بارے میں بات ہوگی, لیکن راؤ ویس جو ہمارے موسٹ فیوریٹ پروڈیوسر ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ قصہ آپ سنا ہی دیں. وہ MBS والا قصہ, یو گاٹ ٹو ٹیل اٹ ناؤ. نہیں دیکھیے, اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بڑا زبردست قصہ ہے, میموریبل وزٹ رہا ہے آپ کا, وہ بتائیں. ہاں, اس میں ہم جب اندر گئے تو وہ شاہی وہ تھا, پیلس تھا. تو وہاں پہ جب ہم اندر گئے تو وہ باہر برآمدے میں کچھ 2 لوگ بیٹھے ہوئے تھے, وہاں پہ گارڈز وغیرہ تھے. تو ہم اندر واک ان کر رہے تھے, تو میرے ساتھ جو ایک سینئر گورنمنٹ آفیشل تھے, تو میں نے ان کو مڑے کہا کہ یار یہ جو باہر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, مجھے تو یہ MBS لگ رہا ہے. تو وہ ہنسنا شروع ہو گیا. انہوں نے کہا جی MBS یہاں پہ تو 2 کلومیٹر تک چڑیا پر نہیں مار سکتی, یہاں پہ MBS تھوڑی ادھر بیٹھے ہوں گے. تو خیر ہم اندر چلے گئے. تو اس کے بعد جب لائن میں کھڑے تھے تو تھوڑی دیر میں جب وہ باقاعدہ آفیشیل ڈیلیگیشن اندر آیا تو میں دیکھا وہ MBS ہی تھا, اور اس کے ساتھ, اور ان کے ساتھ جو صاحب بیٹھے تھے وہ سعودی فارن منسٹر تھے, اینڈ دے ور ویٹنگ آؤٹ سائڈ اس ٹائم جو آفیشیل وزٹ ہو رہا تھا اس میں. سو وہ بھی باقی سارے ہکا بکا ہو گیا کہ یار یہ بندہ جو ہے یہ باہر اس طریقے سے گارڈس کے پاس بیٹھا ہوا ہے. سو آئی فاؤنڈ ہم ویری شارپ. بڑا ان کا اس میٹنگ میں بھی obviously وہ جو باتیں ہوئی وہ تو ہم شیئر نہیں کر سکتے, لیکن یہ کہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ سعودی عربیہ کس طریقے سے ٹرانسفارم ہو رہا ہے. تو وہ میرا جو کم از کم انٹریکشن تھا اس میں ہی واز ویری ویری شارپ. جس طرح ایک بزنس کا CEO نہیں ہوتا, اس طریقے سے وہ کر رہے ہیں, سن رہے ہیں, صرف کام کی بات کرنی ہے, آرڈرز پاس کرنے ہیں. جو جس موضوع پہ بات ہو رہی تھی ہی واز کمپلیٹلی کلوڈ اپ, پڑھ کے آئے ہوئے تھے یا بریفڈ تھے. سو جنرلی ویری امپریسو پرسنالٹی دیٹ وے. ان کی بڑی, ان کا جو دوسرا معاملہ تھا وہ ٹرکی کے ساتھ جو گڑبڑ ہو گئی تھی, وہ اس کو چلیں وہ تو بات کی بات ہے, بٹ ایز اے پرسن آئی فاؤنڈ ہم ویری ویری شارپ.